अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं टॉप स्टोरी और मैं हूँ राना साजिद आपके साथ। नाज़रीन, आज अगर बात करें प्रोग्राम में तो पाकिस्तान भर में जो है बच्चों के साथ जिनसी ज़्यादती के वाक़यात में दिन ब दिन जो है इजाफ़ा होता जा रहा है। आए रोज़ हमें पाकिस्तान के मुख्तलिफ़ शहरों से, देहात, कस्बों और मुख्तलिफ़ मकामात से ऐसे केसेस जो है रिपोर्ट हो रहे हैं जिस पे डेफ़िनेटली अगर उनका जो है वो बात की जाए तो सर जो है वो शर्म से झुक जाते हैं। ऐसे जिनसी दरिंदे जो है मुआशरे में जो है दंदनाते फिर रहे हैं, जिसकी वजह से जो है नन्ही जो मासूम कलियां हैं और फूल हैं उनको जो है तहफ़्फ़ुज़ नहीं मिल सका। इसी तरह जो अगर बात कर ली जाए दीगर जो ख़वातीन के हवाले से बात कर रहा हूँ तो वहाँ पर भी जो है ख़वातीन को जो है इज़्ज़त वो महफूज नहीं है। मोटरवे ज़्यादती केस का मामला भी सबके सामने आया और काफ़ी हद तक जो है उस पर ओवरऑल जो है वो उसकी जो है मज़म्मत भी की गई, लेकिन ताहाल वो वाक़या पाकिस्तान के लिए जो है एक बाइस नदामत जो है शर्मिंदगी का जो है बाइस बना है। इस तमाम तर वाक़यात में पहलू में जो है पाकिस्तानी जो माशरा ख़ास तौर पे जो एक सोसाइटी वो किस तरह स्टैंड करती है, कैसे ये यहाँ तक पहुँचती है और क्या ऐसी वजूहात होती हैं जब इंसान जो है वो एक दरिंदा सिर्फ इंसान बन के जो है वो इस तरह के इक़दामात पर मजबूर हो जाता है। क्या ऐसे अवामल होते हैं जिसके बाद इंसान इस तरह की घिनौनी जो है वो हरकत करने लग जाता है। इस तरह की जो दीगर तमाम अलामात हैं इस हवाले से आज प्रोग्राम में बात करेंगे। आज हमारे साथ प्रोग्राम में मौजूद हैं माहिर नफ्सियात डॉक्टर आमिना इफ्तिखार साहबा। डॉक्टर साहबा, बहुत शुक्रिया आपके वक्त के लिए। मैं आपसे पूछना चाहूँगा, क्या समझती हैं पाकिस्तान में जो है बच्चों के साथ, ख़वातीन के साथ और इसी तरह दीगर जो है बच्चियों के साथ जिनसी ज़्यादती के वाक़यात में दिन ब दिन इजाफ़ा होता जा रहा है और जो जिनसी दरिंदे हैं वो बेलगाम हैं, आज़ाद हैं और इस तरह की जो रुझानात हैं वो बढ़ते जा रहे हैं। क्या समझती हैं कहाँ पे जो है मसला है और किस वजह से जो है इंसान इस कदर हवस का पुजारी बनता जा रहा है कि अपनी ही, ख़ास तौर पे मैंने बहुत से ऐसे केसेस रिपोर्ट होते देखे जिसमें अपना ही जो है वो रिश्तेदार जो है उसमें मुलवस निकलते हैं, तो रिश्तों की जो पहचान है वो ख़त्म होती जा रही है। इस तमाम तर वाक़े पे आप क्या कहेंगी? इलनेस या ये एक माशरती बीमारी है जो कि वक्त के साथ दिन ब दिन जो है उसमें इजाफा होना शुरू हो गया है और ये केसेस जो है ये बढ़ना शुरू हो गए हैं। अब क्या ऐसे फैक्टर्स हैं जिनकी वजह से ये अवामिल जो है या ये इंसिडेंट्स जो है ये इंक्रीज़ होना शुरू हो गए हैं, तो उसमें सबसे जो पहली और सबसे मेन रीज़न है वो ये है कि हमने इस तरह के केसेस को डिस्करेज तो किया बट हमने उनको ख़त्म करने के लिए अमली इक़दामात नहीं उठाए हैं। हम उनको डिस्करेज इस सेंस में करते हैं कि दे आर सोसाइटली आपका इमेज ख़राब कर रहे होते हैं, लेकिन हमने वहीं पर जो हमने सज़ा का कॉन्सेप्ट था उसको हमने कम करना शुरू कर दिया। हमने लोगों को ये रीइंफोर्स कर दिया कि अगर कोई एक बंदा कुछ भी गलत करके बच सकता है तो कल को दूसरे में भी हमने उस चीज़ को प्रवोक किया कि वो भी इस तरह के थिंकिंग की तरफ जा सकता है। क्योंकि हमारे यहाँ जस्टिस का सिस्टम जो है वो उतना अच्छा नहीं है। दूसरा, इसके साथ इस तरह के जिनसी वाक़यात जो बढ़ रहे हैं जिसमें रेप के केसेस और हरासमेंट के केसेस बढ़ रहे हैं, उसमें एक बहुत अहम वजह है जिसको हम साइकोलॉजिकल फ्रस्ट्रेशन बोलते हैं। जब हमारे सोसाइटी में आपके पास नॉर्म्स नहीं है, आप उन पे अमल नहीं कर रहे होते, तो लोगों में फ्रस्ट्रेशन इंक्रीज़ होती है, तो दे डोंट नो व्हाट इज़ द राइट एंड व्हाट इज़ द रॉन्ग वे टू गेट रिड ऑफ देयर फ्रस्ट्रेशन। तो वो फिर इस तरह के जो होते हैं क्रिमिनल एक्ट्स या इस तरह के जो गलत इक़दाम होते हैं उनकी तरफ जाना शुरू होते हैं, जिसकी वजह से वो दूसरों को भी नुकसान पहुँचाते हैं और एक ओवरऑल सोसाइटी का जो इमेज होता है वो उसको भी ख़राब करना शुरू कर देते हैं। तीसरा इसमें जो एक बहुत अहम फैक्टर है वो ये है कि हमने देखा कि पिछले कुछ अरसे से, कुछ महीनों से जो है बिकॉज ऑफ द पेंडेमिक, एक जो वबाई मर्ज़ आया, हमारा एक लाइफस्टाइल चेंज हुआ है जिसकी वजह से बहुत सारे नफ्सियाती मसाइल बढ़े हैं, आपके इमोशनल स्ट्रेस बढ़ा है और जो हमारा गरीब तबका था उनके जो फाइनेंशियल इश्यूज़ थे वो काफ़ी इंक्रीज़ हुए हैं। तो उस वजह से हमने ये देखा कि इन लोगों में जो है वो फ्रस्ट्रेशन बढ़ना शुरू हुई और अगर जो हमारे ये वाक़यात बैक टू बैक आ रहे हैं, क्रिमिनल एक्टिविटीज़ आ रही है, अगर आप इनको देखें तो इनमें जो लोग इन्वॉल्व है ज़्यादातर वो लोग होंगे जो कि अनएम्प्लॉयड है या वो बेरोज़गारी का शिकार है, जिसकी वजह से उन लोगों में फ्रस्ट्रेशन बहुत बढ़ जाती है और वो इस तरह के जो
ہوتے ہیں دوسرے لوگوں کو نقصان پہنچانا شروع کر دیتے ہیں یا غلط راستے جو ہوتے ہیں وہ اختیار کرنا شروع کر دیتے ہیں. تو اگر ہم ان واقعات کو کم کرنا چاہتے ہیں تو سب سے پہلے ہم نے اس کے جو ریلیٹڈ فیکٹرز ہیں، جو عوامل ہیں، ان کو سب سے پہلے غور کرنا ہے کہ کہاں سے ہم لوگ غلطی پر ہیں اور اس کو بہتر کر کے ہم ان واقعات سے جو ہے وہ بچ سکتے ہیں. دوسرا اس میں جو چیز آتی ہے وہ آتا ہے کہ ہم اگر تھوڑی سی بات کریں اپنی سوسائٹل النس کی ہی یا معاشرتی برائیوں کی ہی، تو ہم نے تعلیم پہ تو بہت زور دے دیا لیکن ہم تربیت کو اوور دا پیریڈ آف ٹائم بھولتے گئے اور کم کرتے گئے. تو والدین اگر دیکھیں تو ہمارے بہت پیرنٹس جو ہیں گھروں میں وہ کام کر رہے ہوتے ہیں، جاب کر رہے ہوتے ہیں اور بہت تھوڑا ٹائم ان کے پاس بچتا ہے جو کہ وہ اپنے بچوں کے ساتھ گھر پہ اسپینڈ کرتے ہیں. اب اس سے ہوا یہ کہ انہوں نے تعلیم کے تو سارے فرائض پورے کر دیے لیکن تربیت پہ جو ہے وہ کمی آنا شروع ہو گئی. ان بچوں میں وہ غلط اور صحیح کا کانسیپٹ جو ہے وہ ڈیولپ کرنا بھول گئے. وہ دوسری طرف جو ہمارے ایک معاشرے کے یا ہماری سوسائٹی کے ممار ہم سمجھتے ہیں وہ ہمارے اساتذہ ہوتے ہیں جو ہمارے بہت رسپیکٹفل ایک پیشہ ہے. ہم نے ان کے بھی اتنے اسٹریسرز پڑھا دیے کہ وہ شاید بچوں کو تعلیم تو دینا شروع کر دیا انہوں نے لیکن وہ تربیت والا فیکٹر یا وہ رول ماڈل والا فیکٹر وہ سوسائٹی میں سے کم ہونا شروع ہو گیا. تو جب ہمارے اساتذہ کی سیلریز ان کو بہت کم پے پر رکھا جاتا ہے تو ان کے جو ہوتے ہیں وہ ایموشنل اور سائیکولوجیکل اسٹریسرز آ جاتے ہیں جس کی وجہ سے وہ اپنی ڈیوٹیز تعلیم سے ریلیٹڈ تو پوری کر دیتے ہیں لیکن بینگ دا ممار ایک جو ان کا رول ماڈل ہوتا ہے وہ اس کو پوری طرح نبھا نہیں پاتے. ٹھیک ڈاکٹر صاحب ایک اور جو کویشچن تھا وہ میں یہ پوچھنا چاہ رہا تھا، آپ کیا سمجھتی ہیں کیا جو ہے آپ کو پتہ ہے اسلام جو ہے ہمیں اجازت دیتا ہے کہ جب بچہ اور بچی جو ہے بالغ ہو جاتے ہیں اس کے بعد ان کا جو ہے ایک نکاح کر دیا جائے تاکہ وہ اپنی جو ہے ازدواجی زندگی اس کو گزار سکیں. تو کیا سمجھتے ہیں پاکستان میں اور معاشرے میں خاص طور پہ جو شادی جو لیٹ ہونا بھی اس جنسی عمل کے والے سے جو مشکلات کا باعث بن رہا ہے؟ اس کے ساتھ اگر ہم انہی چیزوں کی انہی فیکٹرز کی بات کریں تو ہم نے سوسائٹی میں اپنے معاشرے میں اور پاکستانی کلچر کی بات کریں تو اوور دا پیریڈ آف ٹائم ہم نے اس طرح کے کچھ نارم سیٹ کر دیے جس کو فالو کرنا ہم سب کے لیے مشکل ہوتا جا رہا ہے. جس میں اگر ہم دیکھیں تو آج کل ہماری سوسائٹی میں شادی کو ایک بہت بڑا ٹاسک بنا دیا گیا ہے. جب تک آپ کی تعلیم بہت اچھی نہیں ہے، جب تک آپ بہت اچھا ارننگ کرتے ہیں، جب تک آپ کی ایک ساری چیزیں ویل اسٹیبلشڈ نہیں ہیں تو ہماری جو ینگ جنریشن ہے وہ شادی کے اسٹیپ تک جا ہی نہیں پاتی ہے. جس کی وجہ سے ہماری سوسائٹی میں جو اللیگل ایکٹیویٹیز ہے یا جن کو ہم غلط ایکٹیویٹیز بولتے ہیں یا معاشرتی ڈکلائن جو ہے وہ آنا شروع ہو گیا ہے. تو اگر ہم چاہتے ہیں کہ ہم خود کو بھی محفوظ رکھیں، اپنے گھر والوں کو بھی محفوظ رکھیں اور آئندہ آنے والے وقت میں اس طرح کے واقعات کی روک تھام کر سکیں تو اس میں ہم سب نے اپنا رول پلے کرنا ہے. اس میں ہم سب نے ایز دا یونائٹڈ نیشن کے ہم ایک متحد قوم ہو کر ہم نے ان سب عوامل پر جو ہے وہ قابو پانا ہے تاکہ ہم خود کو بھی محفوظ رکھ سکیں اور ہم اپنی سوسائٹی کا جو ایک پازیٹیو امیج ہے اس کو بھی مینٹین رکھ سکیں. ڈاکٹر صاحب بہت شکریہ، آپ نے وقت دیا اور بالکل آپ نے جو رائے دی اور میں اسے ایگری کرتا ہوں. ڈیفینیٹلی پاکستان کی سوسائٹی میں خاص طور پہ جو ہے نوجوان نسل کو ایجوکیٹ کرنے کی ضرورت ہے اور نہ صرف ایجوکیٹ کرنے کی بلکہ جو اسلام ہمیں اجازت دیتا ہے اور اس کے ساتھ ہی ساتھ جو ازدواجی زندگی اور نکاح کی جو ہے وہ جو سنت ہے اس کے اوپر بھی عمل کرنا لازمی ہوگا تاکہ جو اس طرح کے جو بڑھتے ہوئے جنسی جو جرائم ہیں اس کے اوپر قابو کیا جا سکے. ناظرین، آج کے پروگرام میں ہم نے آپ کو واضح طور پر یہ چیز ماہر نفسیات ڈاکٹر امان افتخار صاحبہ کے بقول بھی ہم نے آپ کو جو ہے وہ کلیئر کر دی کہ پاکستان میں جو جنسی واقعات جو بڑھتے جا رہے ہیں، جرائم بڑھتے جا رہے ہیں، اس حوالے سے جو اقدامات کرنے لازمی ہوں گے تاکہ اپنی جو نوجوان نسل اس کی جو ہے وہ محفوظ بنایا جا سکے. اس طرح خواتین اور بچے بچیوں کو جو محفوظ بنایا جا سکے.